Gorgeous and the builder of artists nominated the treaty. He has been selected for 1 year as the president, during which he will make all steps for the betterment and quality, respect, honor of all the members and increase membership. If anyone during this period is willing to recast or attend the elections, he must present his members list with all the office bearers to contest against him. We welcome this. मैं अब मोहतरम जनाब मुनव्वर खान अफरीदी से अस्सलाम वालेकुम सब दोस्तों को बहुत बहुत मेहरबानी सबकी और माशाल्लाह अपना इतना कीमती वक्त मेरे लिए निकाल के आए हैं। तो अभी काफ़ी बहस हुई है, जो नीचे भी हुई है अभी ऊपर भी हुई। बात ही कि मैं तो काफ़ी हक में था और हूँ भी कि भी हमारा इलेक्शन होना चाहिए और इलेक्शन में कम से कम वो सब इदारों में बात पहुँच जाती है कि यार ये एक बाकायदा मुंतखब होके आया, ये बाकायदा वोट लेके आया है। और कल हमने जहाँ जहाँ भी जाना था, जिस जिस इदारे से हमने बात करनी थी, तो वो हमने बाकायदा उससे बाकायदा प्राउड होके कहना था कि भाई मैं 600, 500, 400 वोट लेके आया हूँ, मेरी बात तुम सुनोगे। तो उस लिहाज से ये जो हम इस तरीके से मुंतखब कर रहे हैं, ये इसकी वो पावर नहीं है जो मतलब बाकायदा वो होनी चाहिए। मगर ये कि ये काफ़ी आप सुन लिया, आपने काफ़ी बात कर ली है सर, अभी सिर्फ सुने, मेहरबानी करें। तो उस लिहाज से अभी जो पीछे भी हमने एक इजलास किया, उस इजलास में हमने एक अबूरी टीम बनाई। तो अबूरी टीम ने बड़ा अफसोस है उन पे, हमारे बड़े अच्छे दोस्त भी हैं कि उन्होंने एक दफ़ा इलेक्शन करवाया, दूसरी दफ़ा इलेक्शन करवाया, तीसरी दफ़ा इलेक्शन हुआ, अभी चौथी दफ़ा भी फिर हुआ था और बैड लक चारों दफ़ा नाकाम हुआ, चारों दफ़ा नाकाम हुआ। और हम वो बड़े फ़ख्र से कहते हैं कि हम एक दफ़ा इलेक्शन हमने कराया, दूसरी दफ़ा हमने कराया, तीसरी बड़े फ़ख्र से कहते हैं ओ भाई आप लोगों ने इलेक्शन करवाया तो नाकाम भी तो हुए ना, कौन सा कामयाब हुआ। तो बड़ा दुख इस बात का है कि हमने उनको पिछली दफ़ा अपने साथ जोड़ लिया था और उन्होंने जाके ईद मिलन पार्टी उधर हुई थी, तो उन्होंने जाके वहाँ पे बाकायदा उधर सुनी गई और वापस आए। मेरा दरअसल एक पीछे मैच हुआ था, उससे कुछ छोटा मोटा मेरा मसला हुआ था, वो अदालत का मेरा अलहदा मसला था, इससे उसका तलब नहीं था। मगर उन लोगों को कहा गया कि भाई ये तंजीम को रोको, ये तंजीम ना बनने दो। तो उस बिना पे उन्होंने आए, उन्होंने कहा भाई आप इनके साथ सुलह करें। मैंने कहा भाई ये मेरा अलहदा मसला है, ये इसके साथ तलक ही कोई नहीं उसका। कहता नहीं आप सुलह करेंगे तो उसके बाद हम अक्यूटी चलाएंगे, हम अक्यूटी को टाइम देंगे, नहीं तो हम हाथ उठा लेते। तो उस बिना पे उन्होंने उस दिन हाथ उठा लिए और मैंने उसके बाद माइंड बना लिया था कि हम दोबारा इजलास करके हम दोबारा अपनी टीम मुंतखब करेंगे। तो उस बिना पे हमने अभी मुंतखब की या कर रहे हैं जो भी। तो बात यह है कि आप लोग माशाल्लाह काफ़ी हैं। अब आप कम से कम, बहुत कम नहीं तो कौन से 30, 40, 50, 40 लोग हैं। अब ये आप तक है कि इसको जो रजिस्टर्ड करना है वो आप लोगों ने करना है, मैं नहीं करूँगा, मैं नहीं कर सकता। वो आप लोगों ने बाकायदा जाके अपने जितने भी दोस्त हैं, आप हमारे फील्ड के हैं, हमारे जो जितने शोबिस के हैं, उनको आपने जाके कहना भाई हमने मुंतखब किया है। आप 50 है तो 50 से 200 हो जाएंगे, 200 बंदे बाकायदा 200 तक बात पहुंचेगी। तो वो 200 बंदों में अल्लाह ताला मेहरबानी करेगा चीज़ रजिस्टर्ड होगी। तो आप लोगों ने साल का टाइम रखा है, साल का ना रखें, इसको कम रखें कि कम से कम उस पीरियड के दौरान हम अगर काम ना कर सके तो उसी दौरान हम इलेक्शन की आवाज़ दे दें। तो उस लिहाज से साल बहुत ज़्यादा है, इसे कुछ 6 महीने की तरतीब रख लें, 6 महीने की तरतीब रख लें।
یا اس سے کم اگر رکھتے ہیں تو 3 مہینے رکھ لیں یا اس ترتیب پہ رکھ لیں کہ اس کو ہم لے کے چلیں، ہم چلتے جائیں. اسی کے بیچ میں ہم باقاعدہ ایک کابینہ بنا لیں گے، وہ مزید وہ چینج والی وہ کر لیں گے جس میں جو بھی ہوگا، غلطیاں ہمیں ہوں گی اور 100 مسئلے ہوں گے، وہ ہم ساتھ ساتھ نکالتے رہیں گے. اور دیکھیں ہم ابھی ایک مثال کے طور پہ ابھی آگے تنظیم ہم نے چلانی ہے، ہمیں پیسے ہم کسی سے نہیں لے رہے، یہ اپنی مدد آپ کے تحت ہم کر رہے ہیں. تو اس بنا پہ ہم نے آگے انشاءاللہ دفتر بھی لینا ہے کسی تنظیم کے لحاظ سے، اسی کو لے کے چلنا ہے. اسی کی پیریڈ کے بیچ میں ہم آرٹسٹوں کو دیکھ لیں گے کون کون سے آرٹسٹ ہیں، کون کون سے نہیں ہیں. کیونکہ پیچھے جب آپ کے سامنے تھا وہ ڈھول والے بھی بیچ میں آ گئے تھے، ڈانس والے بھی آ گئے تھے، سارے لوگ آ گئے تھے. کم سے کم وہ بھی سنسر ہو جائیں گے، وہ لوگ بھی نکل جائیں گے، اور جو صحیح فنکار ہیں وہ باقاعدہ رجسٹرڈ ہو جائیں گے اور رجسٹرڈ آگے چلتے رہیں گے. وہ ہم نے آرٹ کونسل کو بھی دینے ہیں، وہ پی ٹی وی کو بھی دینے ہیں، سب کو دینے کہ یہ ہمارے آرٹسٹ ہیں. گورنمنٹ پنجاب کو بھی دینے ہیں کہ یہ ہمارے رجسٹرڈ فنکار ہیں. اب انہی کے ساتھ انہی کی فلاح کے لیے ہم نے بھی کرنا ہے اور آپ بھی ہمارے ساتھ فلاح کریں. تو اس بنا پہ میں اتنا کہوں گا کہ آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ، آپ لوگوں نے مجھ پہ اعتماد کیا. ہم یہ ہے کہ بس بہت جلد کا مطلب ہے کہ ایک ہفتے کے اندر ہم اپنی ایک سمجھ لیں کہ ایک ٹیم بنا لیں گے 7 بندوں کی. وہ 7 بندوں کی ٹیم بنا کے ہم اس کو اناؤنس کریں، جس طرح اس کی مدد کرنے کی کوشش کریں، اس طرح اور بھی خدا نہ خواستہ کسی کا اگر ہے جو جائز ہے اس کے لیے ہم بھاگ دوڑ کر سکیں. باقی ہمارے پاس ابھی نہ کوئی ادارہ کچھ ہمیں دے رہا ہے، نہ ہم آپس میں کچھ اکٹھے کر رہے ہیں، ہم اپنی مدد آپ کے تحت کریں گے. تو اس لحاظ سے ہم سے امید بھی اتنی رکھیں کہ جتنی ہم کر سکیں، کہ یہ نہ آپ امید پہاڑ کی رکھیں اور ہم چونٹی کے حد تک بھی کچھ نہ کر سکیں. تو اس لحاظ سے ہم سے امید بھی اتنی رکھیں اور ہم اللہ کو منظور ہوا باقاعدہ روز کوشش کریں گے کہ 2 سے 3 گھنٹے ہم اس تنظیم کو دیں. 2 سے 3 گھنٹے ہم روزانہ اس کو دیں گے. ہم روزانہ کی پلاننگ کریں گے کہ آج ہمارا کہاں پہ مسئلہ ہے. مگر سب سے پہلے یہ جو ہمارے جتنے دوست ہیں اس تنظیم کو رجسٹر کریں کہ آرٹسٹ کمیونٹی بن چکی ہے، اس کی کابینہ بن رہی ہے، یہ اس کے لوگ ہیں، اور یہ ہم سب اس کو ہم نے خود منتخب کیا دوسرے لفظوں میں. تو اس بنا پہ اب جو ادارے ہیں ان اداروں میں ہم جا کے جن کا جو مسئلہ ہے وہ مسئلہ بتاشا ہے، اس مسئلے میں فرض کریں جس طرح پی ٹی وی ہے، ریڈیو ہے، اتنے بڑے بڑے ادارے ہیں، اس ادارے میں ہم دیکھ لیں کہ مطلب ملازمین بھی بتاشا ہیں، ادارے بھی بڑے ہیں، کام نہیں